अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम ये सीखेंगे कि इस्लाम 360 में जो हमारे पास सैमसंग की डिवाइसेस हैं, तो सैमसंग की डिवाइसेस जो कि S8, S8 प्लस, S9, S9 प्लस, S10 और S10 प्लस, यानी S8 से लेकर S10 प्लस तक की जो सीरीज़ है, उसमें अगर आप ये वॉइस वाला जो इस्लाम 360 टीचर है, आप इसको चलाना चाहते हैं, तो आप सबसे पहले किस तरह उसको इनेबल करेंगे। तो इस्लाम 360 टीचर को इनेबल करने के लिए आपको कुछ अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग को चेंज करना पड़ता है, तो वो ज़रूर चेंज कीजिएगा, फिर ये आपके पास एप्लीकेशन चलने लग जाएगी। यहाँ पर आप ये देख रहे हैं कि सबसे पहले आप सेटिंग में जाइए, और सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे सर्च में जाइए और यहाँ पर जाके लिखिए डिफ़ॉल्ट ऐप्स। ये डिफ़ॉल्ट ऐप आपने लिख दिया है। यहाँ पर डिफ़ॉल्ट ऐप्स आप जब लिखेंगे तो देखिए आपके सामने डिफ़ॉल्ट ऐप्स आ गई हैं। इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर अब आपके पास ऑप्शन होगा डिवाइस असिस्टेंस ऐप, तो डिवाइस असिस्टेंस ऐप के ऊपर क्लिक कीजिए। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे डिवाइस असिस्टेंस ऐप यहाँ पर लिखा हुआ है नन, तो इस पर पहले क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद यहाँ से इसको सिलेक्ट कर लीजिए गूगल। यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर लीजिएगा गूगल। पहला काम आपने ये करके आना है। सेकेंड स्टेप में आपने काम ये करना है कि आप अगेन जाइए सेटिंग के ऑप्शन में, और सेटिंग के ऑप्शन में जाने के बाद आप लिखिए टेक्स्ट टू स्पीच। टेक्स्ट टू स्पीच, ये टेक्स्ट टू स्पीच पे यानी पहले लिखिए, ये आपके सामने आ जाएगा टेक्स्ट टू स्पीच लिखा हुआ। इस पर क्लिक कीजिए ज़रा, और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके पास आएगा प्रिफर्ड इंजन। प्रिफर्ड इंजन लिखा हुआ आएगा, इस पर क्लिक कीजिए। और यहाँ पर सैमसंग टेक्स्ट टू स्पीच इंजन बाय डिफ़ॉल्ट होता है, आप इसको चेंज करके गूगल टेक्स्ट टू स्पीच इंजन कर दीजिएगा। गूगल टेक्स्ट टू स्पीच इंजन कर दीजिएगा। ये सेकंड स्टेप के अंदर आपने काम करना है। और थर्ड स्टेप और लास्ट स्टेप जो आपको काम करना है वो आपके पास, आप मोबाइल फ़ोन की सेटिंग में जाइए। अब की बार यहाँ पर जाके देखिए लिखा हुआ होगा ऐप्स। ऐप्स में जाइए, और ऐप्स में जाने के बाद आप ज़रा देखिए कि आप नीचे स्क्रॉल कीजिए, स्क्रॉल करते जाइए। यहाँ पर आपको लिखा हुआ नज़र आएगा गूगल। गूगल पे क्लिक कीजिए, और यहाँ पर आपके पास फोर्स स्टॉप का बटन होगा। ये फोर्स स्टॉप का बटन आप प्रेस कर दीजिए। इसके बाद आप अपने S8, S8 प्लस, S9, S9 प्लस, S10 या S10 प्लस, इन डिवाइसेस के अंदर आप इस तरीके से इसको डिसेबल करके इस्लाम 360 टीचर को इनेबल कर सकते हैं। हमारे वो यूज़र जो कि मोबाइल फ़ोन ओप्पो का, हुआवे का, क्यू मोबाइल, जियोमी या OnePlus 1 और जो इस तरीके से डिफरेंट आपके पास चाइना मेड मोबाइल फ़ोन मिलते हैं, तो उन फ़ोन्स को यूज़ करते हैं, या सैमसंग के फ़ोन यूज़ करते हैं जो कि S4, S5, S6 जो कि फ़ोन होते हैं, या J+ और जो इस तरह का अलग अलग सीरीज़ आती हैं, तो वो जो सीरीज़ यूज़ करते हैं, या चाइना के जो भी फ़ोन यूज़ करते हैं, उसमें इन दो स्टेप्स को फॉलो कीजिए, और उसके बाद फिर इस्लाम 360 टीचर को आप चलाइए तो वो आपके पास चलने लग जाएगा। तो आप सबसे पहले सेटिंग में जाइए, और सेटिंग में जाने के बाद आप यहाँ पर टाइप कीजिए लैंग्वेज एंड इनपुट। लैंग्वेज, आप जैसे लैंग्वेज लिखेंगे तो नीचे लिखा हुआ आ जाएगा लैंग्वेज एंड इनपुट, उस पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर आपके पास लिखा होगा गूगल वॉइस टाइपिंग। गूगल वॉइस टाइपिंग के ऊपर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आएगा वॉइस मैच का। ये ज़रा देखिए आपकी वीडियो स्क्रीन पर नज़र भी आ रहा है, वॉइस मैच का ऑप्शन आएगा आपके पास। वॉइस मैच के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपके पास लिखा होगा एक्सेस विद वॉइस मैच, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। तो ज़रा देखिए यहाँ पर ये ऑन होगा बाय डिफ़ॉल्ट, ग्रीन कलर का बटन होगा या ब्लू बटन होगा आपके पास, ये ऑन होगा, इसको आप ऑफ़ कर दीजिएगा। इसको ऑफ़ कर दीजिए। पहली सेटिंग आपने करनी है ये वाली। और दूसरी स्टेप्स के अंदर आपने क्या काम करना है कि आप दोबारा से अगेन सेटिंग में जाइए, और सेटिंग में जाने के बाद लिखिए ऐप्स, APPS ऐप्स लिखिए। जैसे ही आप ऐप्स लिखेंगे तो ज़रा देखिए यहाँ पर ये स्क्रीन पर आपके पास लिखा हुआ आ गया है ऐप्स, APPS ऐप्स लिखा हुआ आ गया। इस पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे ज़रा स्क्रॉल कीजिए, आपको नीचे लिखा हुआ नज़र आ जाएगा गूगल, सिर्फ लिखा होगा गूगल। गूगल पे क्लिक कीजिए, और यहाँ पर आपके पास ऑप्शन होगा फोर्स स्टॉप का, ये फोर्स स्टॉप कर दीजिए। बस ये आपने दो स्टेप फॉलो करने, इन दो स्टेप्स को फॉलो कीजिए,
اور اسلام 360 جب آپ مائک پہ کلک کریں گے یا تو اس پہ وہ آپ سے سیٹنگ کو الاؤ کرنے کو کہے گا، آپ اس کو الاؤ کر دیجئے، اور اسلام 360 آپ کے پاس آپ کی وائس کے اوپر یعنی آپ کے بولنے پر مائک کے تھرو انشاءاللہ کام شروع کر دے گا۔ السلام علیکم ناظرین، زاہد حسین چھیپا حاضر خدمت ہے۔ میں اللہ تعالیٰ کا بہت شکر گزار ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کے دلوں میں اسلام 360 کے متعلق اتنی محبت ڈالی۔ آپ تمام لوگوں کی محبتیں اور آپ لوگوں کا فیڈ بیک ای میل، میسیجز اور کالز کی شکل میں ہم تک پہنچتا رہتا ہے۔ ناظرین، یہی وہ فیڈ بیک ہے اور یہی وہ عزت افزائی ہے جو ہمیں دن بدن آگے مزید کام کرنے کا موقع فراہم کرتی ہے۔ ناظرین، اسلام 360 میں اب ہم ایک نیا فیچر لانچ کرنے جا رہے ہیں جس کا نام ہے اسلام 360 ٹیچر۔ یہ اسلام 360 ٹیچر نہ صرف آپ کے لیے آپ سے آپ کی تمام اپلیکیشن پہ کام کرے گا بلکہ آپ سے باتیں بھی کرے گا۔ یعنی آپ اگر ڈرائیو کر رہے ہیں اور ڈرائیو کرتے ہوئے آپ کہتے ہیں اوکے اسلام، تو اسلام 360 ایکٹیو ہو جائے گا، اور پھر آپ اس کو کہیے کہ جناب میں حدیث کی کسی کتاب میں سرچ کرنا چاہتا ہوں، تو آپ سے پوچھے گا کون سی حدیث کی کتاب میں، آپ کہیے گا صحیح بخاری میں۔ پھر وہ آپ سے پوچھے گا کیا موضوع تلاش کرنا چاہتے ہیں، پھر آپ بتائیے گا نماز یا جو بھی موضوع آپ چاہتے ہیں، تو وہ اس موضوع کے متعلق احادیث ڈھونڈ کے لے آئے گا۔ آپ کہیے اس کو اسلام 360 مجھے سورہ یاسین کی تلاوت سنا دیجئے، تو وہ آپ سے پوچھے گا کہ آپ ترجمے کے ساتھ سننا چاہیں گے یا بغیر ترجمے کے۔ آپ کہیے میں ترجمے کے ساتھ سننا چاہتا ہوں، تو وہ آپ کو ترجمے کے ساتھ اس کو پلے کر دے گا۔ ناظرین، اس طریقے سے اور بہت ساری چیزیں، آپ نے کہا مجھے قبلہ دکھا دو، مجھے نماز کی اگلی نماز کا کون سا وقت ہے، ساری چیزیں آپ کے اب آپ کے بولنے پر اسلام 360 کام کیا کرے گا۔ ناظرین، انشاءاللہ اس فیچر کو آزمائشی بنیادوں پر ہم لوگ یعنی ٹیسٹنگ فیز میں انشاءاللہ رمضان سے پہلے لانچ کرنے جا رہے ہیں۔ آپ اس کو چلائیے۔ یہ ایک میرا بہت پرانا خواب تھا جو آج اللہ تعالیٰ نے پورا کیا، تو یقیناً یہ فیچر آپ کو بہت پسند آئے گا۔ اس ویڈیو کے ساتھ ہی یعنی میں آپ کو اسی ویڈیو کے ساتھ ہی آپ کو اس کا ڈیمو بھی دیتا ہوں کہ کس طریقے سے وہ فیچر کام کرتا ہے۔ تو آئیے ناظرین، ہم دیکھتے ہیں اسلام 360 ٹیچر کس طرح کام کرتا ہے۔ اوکے اسلام، اوپن حدیث۔ In which hadith book you want to search? صحیح بخاری۔ Which hadith number do you want to search? 3120۔ اوکے اسلام، سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں۔ ترجمے کے ساتھ یا ترجمے کے بغیر؟ ترجمے کے ساتھ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اوکے اسلام، سرچ ان حدیث۔ In which hadith book you want to search? all، What do you want to search in all hadith? ملک۔ اوکے اسلام، قرآن میں تلاش کریں۔ آپ کو قرآن میں کیا تلاش کرنا ہے؟ صبر۔ اوکے اسلام، ویئر از قبلہ؟ اوکے اسلام، حدیث میں تلاش کریں۔ آپ کون سی حدیث کی کتاب میں تلاش کرنا چاہتے ہیں؟ سب۔ آپ سب احادیث میں کیا تلاش کرنا چاہتے ہیں؟ نماز۔ اوکے اسلام، سرچ ان قرآن۔ What do you like to search in Quran? پیشنس۔ اوکے اسلام، اگلی نماز کا وقت بتائیں۔ اوکے اسلام،
recite Surah Fatiha with translation or without translation. with translation. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful. الحمد لله رب العالمين. All praise is due to Allah, Lord of the worlds. اوکے اسلام، قبلہ کس طرف ہے؟ اوکے اسلام، when is next نماز؟ ہم لوگوں کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ اس ایپلیکیشن کے ذریعے، یعنی اس ایپلیکیشن کو میرے لیے، میرے اہل و عیال کے لیے، میرے والدین کے لیے، میری پوری ٹیم اور ان کے اہل و عیال کے لیے اور ان کے والدین کے لیے اور ان تمام لوگوں کے لیے جو اس کار خیر میں ہمیں سپورٹ کرتے رہتے ہیں، ان تمام لوگوں کے لیے نجات کا ذریعہ بنا دیں۔ اسلام 360 کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے پلے اسٹور پہ جا کر لکھیے اسلام 360 ایپلیکیشن بالکل مفت آپ کے سامنے دستیاب ہوگی۔